भला तुहाडा काम की है उत्थे जावन दा, मैनू ये दसो। भला तुहानू की लोड़ है उत्थे तुसी तमाशा वेखण की जांदे हो? भला अगर तुसी सुन्नी हो, अगर तुसी रसूल अल्लाह दे गुलाम हो, ते तुहाडा उत्थे काम की है वेखण जावन दा? मैनू जवाब दिओ कि ਇਹ ਬੰਦਿਆਂ ਦਾ ਸਾਡਿਆਂ ਬੱਚਿਆਂ ਦਾ ਸਾਡੇ ਬੰਦਿਆਂ ਦਾ ਕੰਮ ਕੀ ਹੈ ਕਿ ਉੱਥੇ ਜਾ ਕੇ ਅਹਿਲੇ ਤਸ਼ੀਹ ਦੇ ਜਿਹੜੇ ਜਲੂਸ ਹੁੰਦੇ ਨੇ ਉੱਥੇ ਜਾ ਕੇ ਤਮਾਸ਼ਾ ਵੇਖਣਾ ਜਾਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਮਾਤਮ ਕਰਦਿਆਂ ਵੇਖਣਾ ਤੇ ਉੱਥੇ ਮਜਮਾ ਲਾ ਕੇ ਤੁਸੀਂ ਵਗ ਜਾਂਦੇ ਹੋ ਕਾਲੇ ਕੱਪੜੇ ਪਾ ਕੇ। ਕੀ ਤੁਕ ਬਣਦਾ ਹੈ ਭਲਾ ਤੁਹਾਡਾ ਜਾਵਣ ਦਾ? क्या 9-10 ਮੁਹਰਮ ਮੁਲ ਹਰਾਮ ਸ਼ਰੀਫ ਨੂੰ ਇੱਥੇ ਇਮਾਮ ਪਾਕ ਦਾ ਜ਼ਿਕਰ ਆਪਾਂ ਨਹੀਂ ਕਰਦੇ? क्या मेरे आका इमाम हुसैन दी शान असी बयान नहीं करते? अपने घरां दे अंदर रोजाना यकम मुहर्रम तो लैके ते बल्कि सारा मुहर्रम दा महीना जिहड़ा है वो रोजाना अपने घरां दे विच जे घना शौक होवे ते खत्म शरीफ दिलवा के ते शुहदाए करबला दी बारगाह विच पेश करके ते वो लंगर वंडिया करो। जे तुहानू घना ही होवे ते ए काम करो खा जिहड़ा करन वाला। ਤੇ ਜਿਸ ਵੇਲੇ 10 ਮੁਹਰਮ ਸ਼ਰੀਫ ਨੂੰ ਇੱਥੇ ਆਪਾਂ ਸਾਰੇ ਰਲ ਕੇ ਇਮਾਮੇ ਅਲੀ ਮਕਾਮ ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती अजमेरी फरमाया, शाह अस्तु हुसैन बादशाह अस्तु हुसैन दीन अस्तु हुसैन दीने पनाह अस्तु हुसैन। आप फरमाया शाह भी हुसैन है, बादशाह भी हुसैन है, दीन भी हुसैन है ते दीन नू पनाह देवन वाला भी हुसैन है। क्या ये सोहना जिक्र तुहानू सुनना पसंद नहीं है? क्या सानू क्या साडे बुजुर्गां ने घट असी तां उन्हां दी औलाद है जिन्ना इमामे अली मकाम दे कदमां तो कुर्बान होए। मेरा तो चलो नसब ही इमामे हुसैन पाक नाल मिलदा है, बेशक मैं तां हां जो उन्हां दी औलाद ते तुसी उन्हां दे मनण वाले हो जेड़े करबला दे विच आप दे कदमां तो कुर्बान होए ना। उन्हां इचों जेड़े बाद पहले कूफे दे विच खत लिख के सदण वाले आण ते बाद दे विच जनाब उन्हां वेंदे रह गए शहादतां ते बाद दे विच काले कपड़े पा के पिटण लग पे। ना तुसी उन्हां ही चो ते ना तुसी उन्हां ही चो जिन्हां यजीदां अहले बैत दे गुलशने नबूवत दे फुल्लां नू ज़िबा कीता और उन्हां ते जुल्म दे पहाड़ यजीदियां ने जेड़े तोड़े। ना तुसी उन्हां ही चो ते मुड़ अपना काम की है कि असी एवें फजूल दे विच जनाब जाके कदी मातमी जलूस जेड़े हैं उन्हां दे खड़े हो के उत्थे असी तमाशा वेखीए या असी किसी होर पासे भज्जे फिरदे होईए। साडा काम यह है कि असी अपने घरां दे विच पानी दा इंतजाम करो, लंगर शरीफ दा इंतजाम करो और खत्म शरीफ पढ़ो और इमाम पाक दे नाम ते पानी पिलाओ, लंगर शरीफ वंडो और उन्हां दे नाम ते लोकां दी खिदमत करो। ये काम क्यों नहीं करदे तुसीं? मेरी गल समझ चाहिए कि नहीं आई? ते खबरदार ए जेड़े साडे सुन्नी भिराओ साडे जेड़े पीर भाई हो आपां सुन्नी आए ते इमामे अली मकाम दे गुलाम आए असी बेशक। ते साडा उन्हां सुन्नियां मौलवियां नाल भी कोई ताल्लुक नहीं जिन्हां नू अहले बैत दे जिक्र दे नाल पेट विच मरोड़ उठ देण। साडा उन्हां नाल भी कोई ताल्लुक नहीं। और बल्कि एक शेर है ना जी कि शेर है, शायर का नाम तो नहीं मैंने पता, लेकिन वो शेर है ना कि हमारे मुंह में हो ऐसी जुबान खुदा ना करे, खुदा का जिक्र करे जिक्र मुस्तफा ना करे। मैं इस दे विच थोड़ी जी होर शेर दे विच इस शेर तो बाद अगली मैं कि इस दे विच शेर शामिल एक मैं सुनिया ते मैं चाहना कि वो तुहानू मैं सुनावा कि खुदा का जिक्र करे जिक्र मुस्तफा ना करे और अगला की कि जिक्र मुस्तफा करे जिक्र मुर्तजा ना करे, हमारे मुंह में हो ऐसी जुबान खुदा ना करे। पहला शेर तो हो गया ना, खुदा का जिक्र करे जिक्र मुस्तफा ना करे, हमारे मुंह में हो ऐसी जुबान खुदा ना करे।
اور ذکر مصطفیٰ کرے اور ذکر مرتضیٰ نہ کرے، ہمارے منہ میں ہو ایسی زبان خدا نہ کرے۔ تے گل کرن دا مقصد یہ ہے کہ اے جڑے سنی مولوی ہیں جنہاں نوں پیٹ دے اندر مروڑ اٹھتا ہے جدو مولا کائنات دا ذکر ہوئے، سرکار نے جو فرما دیتا کہ جس کا میں مولا اس کا علی مولا، آپ نے جو فرما دیتا کہ حسین حسن اور حسین میرے بیٹے ہیں، تے جنہاں نوں حضور دے بیٹیاں نال تکلیف ہے مڑو او مڑ جاون جتھے ہیں مڑ او جاون اس یزیدی ٹولے دے وچ، بھلا انہاں دا ساڈے نال کی تعلق؟ تے خدا را مہربانی کرو انشاءاللہ ایتھے 10 محرم الحرام شریف نو ایتھے امام علی مقام میرے آقا امام حسین اور امام حسن پاک امام حسین پاک اور تمام اہل بیت اطہار پاک اور بالخصوص شہدائے کربلا دی شان دے وچ ذکر دی محفل ہو سی، وسیع لنگر ہو سی تے انہاں دے نام تے لنگر تقسیم کیتا جا سی اور ایتھے اپاں ذکر کرساں انشاءاللہ تے اپاں انشاءاللہ تے یکم تو لے کے 10 تک پانی ہو سکے، لنگر ہو سکے، جو تانوں اللہ پاک توفیق دے وے تسی اپنے گھراں دے وچ بنا کے اتے ختم پڑھ کے تے امام پاک دی بارگاہ پیش کر کے او پانی اپنے راہگیراں نوں بوئے تے لنگن والیاں نوں پنڈ دے وچ کسے نوں جو تہاڈا دل کرے او تسی ونڈیا کرو اور اے اللہ تعالیٰ تہاڈا قبول فرمائے تے اے تماشے ویکھن خبردار نہ جویائے، یہ مناسب نہیں ہے، جائز نہیں ہے۔ ویکھو نا او اہل تشیع ہیں، چلو جویں بھی انہاں دا جو بھی عقیدہ ہے انہاں دیاں جوان بچیاں بھی اوتھے ماتم کردیاں ہیں، بھلا تہاڈا کام کی ہے اوتھے جاون دا؟ گو ساڈا انہاں دا فرقہ علیحدہ ہے بھلا، لیکن چلو انہاں دا جو بھی عقیدہ ہے یا جو بھی عمل کر دین او انہاں دا اپنا ذاتی فعل ہے، لیکن کیا تہاڈا اوتھے کی سنیاں دا کام ہے کہ اوتھے جا کے تسی ماتمی جلوساں نوں ویکھو؟ خبردار یہ کام نہیں کرنا۔ اللہ تعالیٰ سانو حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دی غلامی اچ رکھے، غلامی اچ مارے اور امام علی مقام امام حسین پاک دے آپ دے مشن تے رکھے اور آپ دے مشن دا صدقہ سانو اللہ کریم دنیا دے اندر سرکار دی اور حضور دی آل دی غلامی نصیب فرمائے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ۔ ہمارے YouTube چینل مقصود انجم گرداسوی کو لائک، شیئر اور سبسکرائب کریں۔